नौजवानों, तुम अगर ये समझते हो कि फिल्मी दुनिया में थिरकने वाले चंद स्टार की बहुत इज्जत है, एक्टर और एक्ट्रेस के पीछे भीड़ होती है, ये तुम्हारी गुमराही है। ये तो सिर्फ उनके जवानी की भीड़ है, ये सिर्फ और सिर्फ उनके हुस्न की भीड़ है। इनको बूढ़ा हो लेने दो, इनके बुढ़ापे में देखो फिर कितने लोग इनके फैन होते हैं, कितने इनके फॉलोअर होते हैं, कौन इनके पीछे चलता है। अरे जहां बुढ़ापा आया उनकी नौकरी भी छूट जाती है, उनको अब पर्दे सीमी पर टेलीविजन पर जगह भी नहीं मिलती। बूढ़े हो जाने के बाद अब नौजवानों की भीड़ उनके पास नहीं। क्यों? वो तो सिर्फ चेहरे के गाजे के जरिए से लोगों को अपनी तरफ माइल कर रहे थे। लेकिन मेरे मुस्तफा के गुलामों का हाल ये है, नबी पाक का गुलाम जितना बूढ़ा होता है उतनी इज्जत भी बढ़ जाती है। गीदड़ की 100 साला जिंदगी से शेर की एक दिन की जिंदगी बेहतर है। जिएंगे तो शेर की तरह जिएंगे, लोमड़ी की तरह कभी उसकी धोती उठाकर कभी इसकी साड़ी पकड़कर नहीं जीना है, ना उसकी चप्पल उठाकर ना उसकी चापलूसी करके। हमें पता है जिन लोगों की चापलूसी करते करते कुछ लोग 25-30 साल बिताया जेल में बैठे हैं, कुछ नहीं कर पाए। काश मेरे मुस्तफा की गुलामी किए होते, फिर देखना करोड़ों कंधे तुम्हारे जनाजे को उठाने के लिए बेकरार होते। हमने देखा है बरेली के एक इमाम ताजु शरिया, अरे मियाँ जब बाहयात थे तब भी उन पर परवानों की तरह लोग टूट पड़ते। इंतकाल के बाद जनाजे में हम खुद हाजिर रहे। अल्लाह अल्लाह, हर मोमिन की ये तड़प थी कि काश मुझे कंधा देना नसीब हो जाए। 1 करोड़ के करीब लोग जो हर जगह से हर इलाके से आए, किसी को अपनी जान की परवाह नहीं, लेकिन उस आशिक रसूल के आखिरी सफर पर हर कोई आने को तैयार है। क्यों? इसलिए कि वो जो इमाम जा रहा है वो इसकी उसकी गुण नहीं गाया, वो इसकी। ऐ सुल्तानुल औलिया, ऐ शहीन शाह बगदाद, वाह क्या मर्तबा ए गौस है बाला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से है कदम आला तेरा। अरे सर भला क्या कोई जाने के है कैसा तेरा, ऐ गौसे पाक सर भला क्या कोई जाने के है कैसा तेरा, औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा। जो जिब्राइल अमीन आकर उनके बारगाह में सवाल करते हैं, ए अली तुम कहते हो हर चीज का जवाब देते हो, हर चीज तुम्हें मालूम है, बताओ इस वक्त जिब्राइल कहाँ है? कौन पूछ रहा है? जिब्राइल पूछ रहे हैं। मौला अली ऊपर देखते हैं, दाएं बाएं नीचे देखा और मुस्कुरा कर कहा, मैंने देख लिया सब जगह, जिब्राइल कहीं नहीं दिख। पड़ोसी के यहाँ बच्चा पैदा हो अल्हम्दुलिल्लाह, नो प्रॉब्लम, लेकिन वो पड़ोसी का बेटा है, उसका मैं जश्न नहीं मनाऊंगा। ये मेरा बेटा, सुभान अल्लाह, मैं जश्न मनाऊंगा तो 12 रबीउल अव्वल को वही मनाएगा जो समझेगा मेरा नबी आया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। लेकिन अब वो धोखा देकर दूसरे के साथ चली गई। लटका हुआ मुंह है, उसे वजीफा चाहिए, अब आमाल चाहिए। 1 2 नहीं, 10 ऐसे हैं, 10 ऐसे हैं। कुछ खुदकुशी में चले गए और कुछ तो बेचारे शेर और शायरी में लग गए कि माशूका चली गई, छूट गई। अब उनके मोबाइल के स्टेटस वही हैं, उनके मैसेजेस भी वही हैं, उनका दर्द यही बोल रहा है कि सनम बेवफा छोड़कर चली गई। ए नादान, तूने दुनिया की ऐसी महबूबा पर दिल क्यों लगाया जो आज तेरे साथ है कल किसी और के साथ है। काश उस गुंबदे खजरा के मकी के हाथ में दिल दिया होता। वो ताजदार मदीना इतना गयूर है कि दुनिया में आखिरी सांस तक तेरा हाथ नहीं छोड़ता, बल्कि कब्र में पहुंचे तो वहां भी आए, हश्र में पहुंचे तो वहां भी आए, यहां तक कि पुल सिरात पर गुजरना हो तो वहां भी तेरा हाथ नहीं छोड़ता। हाथ दो तो उस बारगाह में दे दो, हुजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ अपने आप को सुपुर्द कर दो। एक बार एक नौजवान लड़का हमारे पास आया और कहने लगा कि हजरत, उसका हुलिया देख कर के अजीब था। मुंबई का रहने वाला, हिप्पी कट है, फटी जीन्स पहना हुआ है, इधर बालियां हैं, कड़े भी है और पूरी दाढ़ी में भी डिजाइन, टैटू भी लगे हुए हैं, जो एक अजीब सी कैफियत बना करके वो आया हमारे पास। कहा नशा भी करता था, दिन रात नशे में रहने वाला, और मुझसे कहता, मौलाना मैं तो मस्जिद में कम आया करता हूँ, मुझे पता नहीं, लेकिन मेरे ये हालात अपनी जगह पर, नशा भी होता है, मैं तौबा कर लूंगा, लेकिन मुझे अभी मेरे दोस्त ने आपकी एक वीडियो बताई जिसमें आप किसी मलऊन को, गुस्ताखे रसूल को ललकार कर कह रहे हैं
کہ آگ میں کودنے کا وقت آیا ہے، مجھے پتہ نہیں ہوتا کیا ہے، لیکن میرا دل بے قرار تھا، میں آپ سے ملنا چاہتا تھا، اور آپ سے مل کر صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں، مولانا آپ نہیں جائیں گے، میں پہلے جاؤں گا۔ میری آنکھیں بھیگ گئیں، پھر میں نے بارگاہ مصطفیٰ میں دیکھ کر کے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا تھا، آقا آپ کے یہ غلام گنہگار تو ہو گئے ہیں، غدار نہیں۔ قرآن کہتا ہے فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ اللہ فرماتا ہے لوگو میرے نبی کے حکم کی مخالفت کرنے سے بچ جاؤ، اگر تم رسول کے خلاف چلتے رہے اللہ فرماتا ہے ان قریب اللہ تمہیں فتنے میں مبتلا کر دے گا یا دردناک عذاب میں گرفتار کرے گا۔ حضور کی مخالفت کرو گے فتنوں میں پڑ جاؤ گے۔ قبر کے متعلق فرمایا کہ تمہیں پتہ ہے جیسے ہی میت کو دفن کر کے لوگ چلے جاتے ہیں، دو فرشتے آتے ہیں نیلی آنکھوں والے، کالے چہرے والے، دانتوں سے زمین کو چیرتے ہوئے آئیں گے، سختیوں کے ساتھ سوال کریں گے۔ منکر نکیر کے متعلق حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے تھے، صحابہ کی محفل ہے اور وہ سوالات کیا کریں گے، تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا ہے، اور تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا کہتے تھے۔ یہ تقریباً سارے مسلمانوں کو معلوم ہے قبر میں یہ سوالات ہوں گے، پتہ ہے نا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ بیان کر رہے تھے وہ فرشتے جو ہوں گے بڑے سخت قسم کے ہوں گے، ان کی جو شکل ہے وہ بڑی ہیبت ناک، نہایت کالا چہرہ، نیلی آنکھیں، لمبے دانت، یہ ان کی جو شکل بتائی گئی حدیثوں میں، کہا کہ وہ ڈراؤنی شکل ہوگی، انہیں دیکھنا بھی ایک بہت بڑی صبر آزما لمحہ ہوگا۔ جب نجاشی بادشاہ کے سامنے صحابہ کا ایک قافلہ گیا تھا، عیسائی بادشاہ، اس نجاشی بادشاہ نے کچھ سوالات کیے تھے۔ سب سے پہلے حضرت جعفر طیار یہ محفل میں حاضر ہوئے بادشاہ کے سامنے، بادشاہ نے پوچھا بتاؤ تو صحیح تمہارا دین ہے کیا، اس دین کی اسپیشیلٹی کیا ہے، خصوصیت کیا ہے۔ حضرت جعفر طیار نے ایک ہی جملے میں اپنے دین کی ڈیفینیشن بتائی تھی، انہوں نے یہ ارشاد فرمایا تھا ہمارا رسول وہ ہے مخلوق کی عبادت سے نکال کر خالق کی عبادت پہ لگاتا ہے۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ لا الہ الا اللہ کا ترجمہ کیا ہے؟ کوئی معبود نہیں اللہ کے سوا، یہ ایک ہو گئے، ہم نے نفی کر دی۔ دوسرا ورڈ آتا ہے محمد رسول اللہ ہے، یہ اب اس کو ہم ملا کے پڑھتے ہیں محمد رسول اللہ، محمد اللہ کے رسول، کیا کہہ رہے ہیں؟ محمد اللہ کے رسول، پاسٹ میں تھے کہا میں نے، آپ ترجمہ کبھی کلمے کا یوں کرتے ہو محمد اللہ کے رسول تھے، نہیں، ہمارا ہر بچہ ترجمہ یہی کرے گا محمد اللہ کے رسول ہے۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ رسول آج بھی زندہ ہے۔ یا رسول اللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا۔ پوچھتے ہو کہ ہم دوبارہ کامیابی کے اس عروج پر پہنچنا چاہتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں علم عام ہو جائے، ایجوکیشن آ جائے، اخلاق و کردار آ جائیں، تو سنو اقبال کی زبان پہ سب تمہیں مل جائے گا، سب ملے گا، بس ایک ہی شرط ہے، وہ کیا ہے؟ کہ محمد سے وفا تو نے ہے، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ ہاں میرے عزیزو، عزت ادھر ادھر مت ڈھونڈو، عزت میرے آقا کے قدموں میں موجود ہے، عزت میرے آقا کے قدموں میں ہے۔ آج جو ہمیں پھول نچھاور کیے جاتے ہیں، لوگوں کا یہ جم غفیر جو ہمیں عزت دیتا ہے، وہ کس وجہ سے دیتا ہے؟ اس لیے نہیں کہ میں دلی کی پارلیمنٹ سے یہاں آیا ہوں، مجھے جو آپ نے عزت دی ہے وہ صرف اس لیے جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، یا رسول اللہ تم نے خرید کر ہمیں انمول کر دیا۔ نبی کا جو غلام ہے زمانے کا وہ امام ہے،
اس بات کو آج طے کر کے جاؤ، نبی کا جو غلام ہے وہ زمانے کا امام ہے. صلی علی صلی علی صلی علی محمد صلی علی صلی علی صلی علی صلی علی صلی علی صلی علی محمد